अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आज का प्रोग्राम दो हिस्सों पर मुश्तमिल होगा, एक रबीउल अव्वल के हवाले से और एक ये सियासी ख़बरों के हवाले से। तो आज का जो दूसरा चैप्टर है वो सियासत पर मबनी है। आज इमरान ख़ान साहब ने पेशावर में जो है ख़िताब किया और ख़ान साहब जो है बड़े ही बोल्ड टाइप के नज़र आ रहे थे। ख़ान साहब की बॉडी लैंग्वेज बहुत ही एग्रेसिव थी। ख़ान साहब बहुत गुस्से में थे। ख़ान साहब ये बावर कराने की कोशिश कर रहे थे लोगों को कि देखिए हमारे मुल्क के साथ क्या जुल्म हो रहा है, क्या हो रहा है। ख़ान साहब ने वहाँ पर बहुत सी बातें की, लेकिन मैंने चंद पॉइंट्स नोट किए हैं। मैं नहीं चाहता कि वीलॉग जो है वो इतना बड़ा हो जाए और मैं एक ही उसके ऊपर सारा वक्त जो है निकाल दूँ। ख़ान साहब ने जो पहली बात कही, उन्होंने ये कहा कि देखें जी क्या कुछ जुल्म हो रहा है हमारे मुल्क के साथ। उन्होंने कहा कि जी मेरी इनसे कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है, इनसे सिर्फ लड़ाई इस बात की है कि ये हमारे मुल्क का पैसा, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल लूट कर ले गए। हकीकत बात ये, मेरे बच्चे हैं, मेरे बच्चे जो है एक ऐसे स्कूल में पढ़े जहाँ पर ना बैठने की जगह है ना कुछ, और इनके बच्चे जो हैं ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में पढ़े इन सियासतदानों के। ख़ान साहब कहने लगे मेरे बच्चों का रिस्क मुंह से छीन कर ले गए। जब माँ बाप ख़ुद तो बर्दाश्त कर लेते हैं भूख को, लेकिन बच्चों की भूख बर्दाश्त नहीं होती, किस तरीक़े से होगा। जो पैसा हमारे लोगों पर ख़र्च होना था वो ये लोग लूट कर ले गए मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए। मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, ख़ान साहब ने बिल्कुल सही कहा कि जी महल बनाए हुए हैं आपने वहाँ पे लंदन में, वो पैसा कहाँ से आया था। जब WWC पे बैठना भी नहीं जानते थे तो उनके पास वो महल आ गए। हमारे बच्चों का क्या कसूर है। इस वक्त पूरा मेरा सिंध जो है वो डूब गया है, पूरा मेरा बलूचिस्तान तबाह हो गया है। मेरे गरीब मेरे पाकिस्तानी भाई जो है वो भूख से मर रहे हैं, लेकिन इनके लोग ऐश उड़ा रहे। अब आप देखें, अब वो ठुमके को देखिए, वो ठुमका जब से वज़ीर ख़ारजा बना है उस ठुमके ने कभी मुड़कर जो है रुख नहीं किया पाकिस्तान का। पूरा सिंध तबाह हो रहा है, पूरे सिंध में लोग मर रहे हैं। लेकिन मैं सिंधी आवाम से फिर यही कहूँगा कि देखें आप कब तक ग़ुलाम बने रहेंगे। मेरे सिंधी भाइयों, आपको उठना पड़ेगा, वरना आप जो ग़ुलाम रहो आपकी नस्लें भी ग़ुलाम रहेंगी, आपको कोई बख्शने वाला नहीं है। ख़ान साहब ने यह कहा। फिर उसके बाद ख़ान साहब ने एक बात और कही, उन्होंने कहा कि जी गरीब मुल्कों में जो है पैसा वहाँ के जो लीडर हैं या वहाँ के जो सदर वज़ीर आज़म या जो वहाँ के बादशाह वो चुरा कर ले जाते हैं। अब मिसाल के तौर पे नाइजीरिया कीनिया को आप देख लें, वहाँ पे बेशुमार ऑयल निकलता है, बेशुमार। दुनिया का सबसे ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने वाला मुल्क है नाइजीरिया। अब वहाँ पे क्या है बताइए, वो जब ऑयल बिक कर जाता है वो जो पैसा आना होता है वहीं के वहीं उन्हीं के अकाउंट्स में जमा हो जाता है और गरीब आवाम तक नहीं होता। और ऐसा लगता है कि जो अफ्रीकन मुल्क जो हैं वो गरीब मुल्क हैं, उनमें तालीम नहीं, तो तालीम कहाँ से आएगी। जब पैसा आएगा, स्कूल बनेंगे तो तालीम आएगी ना। अब आप देखें कि कुछ भी गरीबों के लिए नहीं करते, बिल्कुल वही पाकिस्तान में हो रहा है। अब मरियम को पासपोर्ट मिल गया है, मरियम जो है वो जाने की कर रही हैं, वो जा सकती हैं, लेकिन हमारे लोग यहाँ मर रहे हैं, उनको कोई पूछने वाला भी नहीं है। अच्छा जी, एक और ख़बर जो है वो ये है कि बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बर है ये, और ये कराची से रिलेटेड है। आपको पता है कि कराची में बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे। हुकूमत ने ये कहा कि जी हुकूमत ने जो है राह फरार इख्तियार करने का, मैं थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ। इम्पोर्टेड हुकूमत इलेक्शन से राह फरार चाह रही है। कराची के बल्दियाती इंतखाबात हारने के खौफ से मुलतवी करने का कहा गया इलेक्शन कमिश्नर को, जिसको शदीद अवामी दबाव पर इलेक्शन कमिश्नर ने मुस्तरद करते हुए कहा कि इलेक्शन अपने मौजूदा तारीख 23 अक्टूबर को ही होंगे। यानी आप ये देखें कि अब इनको पता है कि जी हम हार रहे हैं, किसी भी तरीके से हम हार जाएंगे, लेकिन ये कह रहे हैं कि जी बात ये है कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए, हमारे पास फंड्स नहीं है, ये नहीं है, फलाना नहीं है, ढिमकाना नहीं है। लेकिन आप देखें आप कब तक राह फरार अख्तियार करेंगे। भाई खुदा के लिए मैं हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे, तवहाँ जो हाथ जोड़ियो साईं कराई छड़ियो, बेड़ा पार करियो, बस और कुछ नहीं। खुदा के लिए भाई इलेक्शन कराओ, वह लोकल काउंसलर्स आए, चेयरमैन नाइब चेयरमैन आए, उनके हाथ में इख्तियारात दें, वो अपने इलाके को साफ सुथरा रखें। आपने कराची को जो है बिल्कुल घटिया बना दिया, एकदम से आपने कराची को बिल्कुल जो है कचरा बना दिया है।
آپ نے کراچی کو بالکل کمیلا بنا دیا ہے، غلاظت سے بھرپور کر دیا ہے آپ نے کراچی کو۔ آپ نے تعلیم چھینی، آپ نے روزگار چھینے، اب تو آپ نے صفائی سب کچھ چھین لی، اور اوپر سے مہنگائی کا تحفہ ہمارے گلے میں دے دیا۔ اور آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ بھئی یہ جو سندھ حکومت ہے یہ کبھی بھی کراچی والوں کو ان کے حقوق نہیں دینا چاہے گی۔ کراچی والوں آپ ایجوکیٹڈ ہو، چھین لو اپنے اختیارات۔ انہوں نے غریب سندھی بھائیوں کو ہمارے محکوم بنایا ہوا ہے، کم سے کم آپ تو محکوم نہیں بن سکتے۔ آپ تو ہندوستان میں ہندوؤں کے محکوم نہیں بنے تو یہاں کیا بنو گے بھائی؟ خدا را اٹھیے، ہلا دیجئے ایوانوں کو۔ کیسے ہلائیے گا؟ گھر پہ بیٹھ کے ایوان نہیں ہلیں گے، اس کے لیے آپ کو ایک تحریک چلانی پڑے گی زبردست۔ تو یہ تھی جناب آج کی دوسری خبر۔ تیسری خبر یہ تھی کہ جی مریم نواز نے آج ایک پریس کانفرنس میں نقالچی ہونے کی انتہا کر دی۔ خدا کی قسم میں نے اتنا نقالچی انسان نہیں دیکھا جس طریقے سے مریم نے کیا ہے۔ اچھا وہ کیا کرتی ہیں مریم صاحبہ، یہ بھی سن لیجئے کہ بالکل جیسے عمران خان صاحب کلپ چلاتے ہیں نا ویڈیو کے، انہوں نے خان کو کاپی کرتے ہوئے ویڈیوز دکھائی ہیں جیسا کہ خان صاحب کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ لندن سے واپس آنے کے بعد صحیح طریقے سے قیادت کروں گی۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے تمام مسلم لیگی سینئر سیاستدانوں پہ جو کل کی چھوکری، کل کی لونڈی آپ کے اوپر آ کے قیادت کرے گی۔ اور مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ اب آپ اتنی چھوٹے چھوٹے بچوں کے آگے آپ ان سے اپنے اوپر قیادت کروائیں گے، یعنی وہ موتے گی اور آپ بیٹھیں گے، آپ دیکھیں گے وہ آپ کے سروں پہ موتے گی آ کے۔ آئی ایم سوری ٹو مائی لینگویج بھائی، میں بالکل جو لوکل لینگویج ہے نا اس وقت کراچی کی، بالکل اسی زبان میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ اچھا لگے برا لگے، جس کو نہیں سننا نہ سنے، چلتا بنے، لیکن بات حقیقت یہ کہ کل کی چھوکری، کل کی لونڈی اب آپ کے سروں پہ آ کر موتے گی۔ آپ متوائیے، آپ میں کوئی طاقتور نہیں ہے، آپ میں کوئی پڑھا لکھا نہیں ہے۔ یہاں پہ کہاں گیا وہ ارسطو احسن اقبال جو اپنے آپ کو بڑا بھاری احسن وہ بنتا تھا کہ جی میں نے یہ کر دیا، میں فلانا ہوں، میں ڈھمکانا ہوں، اور عمران خان کے پیچھے لگے رہتے تھے کہ جی مہنگائی کر دی، مہنگائی کر دی۔ آج 250 روپے لیٹر میں پیٹرول ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ گوشت کہاں پہنچ گیا، سبزیاں کہاں پر ہے، دالیں کہاں ہیں، گھی کہاں ہے، چاول کہاں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ بجلی کہاں پہنچ گئی؟ 14-15 روپے یونٹ تھی بجلی، آج 50 روپے یونٹ ہے۔ صنعتیں بند ہو رہی ہیں، فیصل آباد میں صنعتیں بند ہو رہی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ او مسلم لیگی نون بھائیوں والو، تم بھی ہمارے بھائیوں، خدا کے لیے خوف کھاؤ اللہ کا، نکلو ان کے چنگل سے، ان کے شہر سے۔ اب یہ دیکھیں کہ بھئی کل کی چھوکری ایکسپیرینس سیاستدانوں کو لیڈ کرے گی اور انہیں انگلیوں پر نچائے گی۔ واری ناری واہ، تیرا بھی جواب نہیں، واقعی تو ہے داری، واری ناری واہ، واقعی ہے تو داری۔ کمال کر دیا مریم نے۔ ارے صاحب سلوٹ پیش کرنے کا جی چاہ رہا ہے۔ اتنے بڑے بڑے سیاستدان، وہ ان کے چچا جو ہیں وہ ڈرامے باز، وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں میں ہوں شہباز، میں کہتا ہوں آپ ہیں ڈرامے باز، کمال کرتے ہیں۔ ایک جو ہے وہ ککڑی ہے، ایک وہ الحمدللہ ہماری بڑی جائیداد ہے، ایک وہ ہے، پھر اور بھائی ہیں، پھر ابا جان ہیں۔ اب میں نے سنا ہے کہ ابا جان کی بھی ختم ہو رہی ہے، جہانگیر ترین کی بھی سزائیں ختم ہو رہی ہیں، سب آ رہے ہیں، سب عیش کریں گے، عیاشی کریں گے۔ پاکستان تو اپنے باپ کا ہے، پاکستان تو اپنے باپ کا ہے، بنایا غریب مہاجروں نے، بنایا غریب پاکستانیوں نے، بنایا غریب پنجابیوں نے، بنایا غریب پٹھانوں نے، سندھیوں نے، بلوچوں نے، گلگتیوں نے۔ سب سے زیادہ حصہ جو ہے وہ کشمیری اور گلگتی لوگوں کا ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ سارے جگہ پر پاکستان آرمی لڑی، لیکن گلگت بلتستان وہ واحد علاقہ تھا پاکستان کا، گلگتیوں نے خود فائٹ کی ڈوگرا راج کے خلاف، اور پلیٹ میں لا کے پاکستان میں پیش کر دیا گلگت بلتستان کو۔ سلوٹ میرے گلگتی بلتستانی بھائیوں، سمجھ آئی؟ آپ لوگوں کی محنت اور آپ کا بنایا ہوا پاکستان یہ لوٹ کے کھا رہے ہیں، یہ چور ڈاکو لٹیرے لفنگے اچکے، ان سے بچائیے پاکستان کو، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے پاکستانی مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ پروگرام کو آپ شیئر کر دیجئے، لائک کر دیجئے۔ اگر جس نے ابھی تک ہمارے اس پروگرام کو جو ہے سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے میری درخواست ہے کہ پلیز سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ کوئی کمنٹس بھی چھوڑ دیا کریں،
کوئی نہ کوئی بات تو ہوتی ہے نا کمنٹس چھوڑنے والی، تو بات میں کمنٹس بھی چھوڑ دیا کریں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔